नबी मोहम्मद व आले मोहम्मद की ज़ात पे बुलंद तर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाराए तकबीर, अल्लाहु अकबर। नाराए रिसालत, या रसूलल्लाह। नाराए हैदरी, नाराए हैदरी, नाराए सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सूरह लैल से एक आयत तिलावत करना लगा। चूँकि ये इस मजलिस का एहतमाम जो है वो खुद्दाम उम्मुल मसाइब सलामुल्लाह अलैहा चैनल वालों की तरफ से है और उनकी फरमाइश ही यही है कि फ़ज़ाइल में सरकार अबू तालिब अलैहिस्सलाम का जिक्र किया जाए और मसाइब सादिक़ आले मोहम्मद के पढ़े। और मैंने भी जिंदगी में कभी सरकार के ईमान पर बात नहीं की। और जहाँ तक मेरे मालूमात में है 20 किताबें सरकार पर लिखी गई हैं अरबी फ़ारसी में तकरीबन 65 के करीब। सब ने ईमान पर बहस की है सिवाय अल्लामा जाफर नकदी के। उन्होंने सरकार के फ़ज़ाइल पर किताब। और जहाँ तक मेरी अपनी ज़ाती बात है तो कुल्ले ईमान के बाबा का ईमान साबित करते हुए मुझे तो शर्म आती है। सूरह लैल में इरशाद है वमा ले अहदिन इंदहु मिन निअमतिन तुजज़ा इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल आला। नाम नहीं लिया अल्लाह ने वमा ले अहदिन इंदहु, उसके यहाँ नाम नहीं, पता नहीं कौन, उसके यहाँ किसी की कोई नेमत नहीं कि जिसका सिला दिया जाए। लेकिन लोगों पर फजल करम क्यों हो रहा है? इल्ला इब्तिग़ाअ वजहि रब्बिहिल आला। फरमाया ये रब्ब आला के वजह का सदका। अब जब मैं कुतुब अहले बैत को खोलता हूँ कि किसकी बात हो रही है, कौन है जिसके यहाँ किसी की नेमत नहीं, किसी का देन नहीं, किसी का वो मकरूज नहीं, तो सादिक़ आले मोहम्मद का मुझे इरशाद मिला। फरमाते हैं फ़हुवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लज़ी लैसा इंदहु लिअहदिन नेमतुन तुजज़ा व नेमतुहु जारियतुन अलल खल्क। फरमाइए रसूल खुदा की ज़ात मुराद है कि एक रसूल पर किसी का कोई एहसान नहीं, किसी की कोई नेमत नहीं कि जिसका उसको सिला दिया जाए। बस ये वजहुल्लाह का सदका है जो कायनात खा। आप सोचने में हक बजानिब हैं कि मजलिस सरकार अबू तालिब पर है आयत रिसालत वाली पढ़ी जा रही है, इसके पीछे कोई मेरा मकसद है। अब आपने ये ज़हन में रखना है कि अल्लाह कह रहा है कि मेरे रसूल ने किसी की नेमत नहीं देनी, किसी का उस पर एहसान नहीं है कि उसका सिला दिया जाए। लेकिन सूरह ज़ुहा में अल्लाह इसी रसूल से कह रहा है व अम्मा बिनिअमत रब्बिका फहद्दिस। ए रसूल अपने रब की नेमत का जिक्र किया। क्या मतलब? अब ये भी कुतुब अहले बैत से जब राब्ता किया तो ये मिला कि अल्लाह कहना ये चाह रहा है रसूल से कि ऐ हद्दिसिल इबादा बेमिनन अबी तालिब अलैका व फज़ाइल अली इब्न अबी तालिब लिकै यातक़िदू विलायतहु। ऐ रसूल जो अबू तालिब के तुझ पर एहसान है उनका जिक्र।
मिस्र इबादा बेमिनन अबी तालिब अलैह, जो अबू तालिब के तुझ पर एहसान है, मिन्नत की जमा है मिन्नत, एहसान, उनका जिक्र करता। एक जगह कहता है कि मेरे रसूल ने किसी की नेमत, किसी की मिन्नत, किसी का एहसान, किसी का कर्ज नहीं देना कि उसका सिला दिया जाए, और यहाँ कह रहा है कि जो अबू तालिब के तुझ पर एहसान है उनका जिक्र किया कर। अब ये बिल्कुल खुली दावत है। या तो ज़माना ये कहे कि माअज़ल्लाह कुरान में तनाकुज़ है, कहीं अल्लाह कुछ कहता है कहीं कुछ कहता है, वरना इसके सिवा चारा ही नहीं कि मानना पड़ेगा कि निगाह किबरियाई में अबू तालिब के एहसान अल्लाह के एहसान। कभी भी अल्लाह रसूल से ये ना कहता कि जो तुझ पर अबू तालिब के एहसान है उनका जिक्र कर। और अगला जुमला काबिल गौर है, और मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जो साहिब हदीस की मंशा को नहीं समझता उसे हदीस पढ़ने का हक ही नहीं। और आगे फरमा वहद्दिसहुम बिफ़ज़ाइल अली इब्न अबी तालिब, और अबू तालिब के बेटे अली के फज़ाइल भी पढ़ा कर। अबू तालिब के एहसान का जिक्र किया कर, एहसान नहीं बल्कि एहसानों का, जमा का लफ्ज़ है, और अबू तालिब के बेटे अली के फज़ाइल पढ़ा कर, लेकिन या ताक़िदु विलायतहु, ताकि लोग उसकी विलायत पे एतक़ाद रखें। जब नज़र गायर से देखा जाए, सोचा जाए, तो बात ये समझ में आती है कि दुनिया में सरकार कायम अज्जलल्लाहु ज़ुहूरहु शरीफ के ज़ुहूर से पहले कायनात में जितने फज़ाइल अमीर कायनात के पढ़े जा रहे हैं वो अबू तालिब के रिश्ते के हवाले से। अमीर कायनात के ज़ाती फज़ाइल उसका 11वां बेटा खुदा के लोगों को तो ये गुमान है, ये शक है कि अली का फेल खुदा है या नहीं, अली का करना खुदा का करना है या नहीं। यहाँ तो अल्लाह सरकार अबू तालिब के लिए कह रहा है, और कहे किसके लिए रहा है कि जो कायनात में खुदा के बाद सबसे बड़ी हस्ती है, जो खुद सुल्तान ममलकत अहदियत है, क्या अल्लाह बराह रास्त उस पर एहसान नहीं कर सकता था? अबू तालिब के जरिए एहसान, और फिर हुक्म भी दे रहा है कि लोगों को वो एहसान बता जो अबू तालिब ने तुझ पर किए हुए। और अब अगर ज़माना फिर भी सरकार के ईमान पर जुस्तजू करता रहे या इस दश्त तहकीक में टामक टोइयाँ मारता रहे, तो यहाँ सिवाय इसके कुछ नहीं कि यहाँ बस मैं एक शेर ही पढ़ूंगा कि सरकार अबू तालिब को खिताब करके कहा जा रहा है कि तुझे ज़माने ने बस इस खता से छोड़ा है। तुझे ज़माने ने बस इस खता से छोड़ा है, तेरी और कोई खता नहीं। कौन सी खता है? कि तेरे लाल ने इनके बुतों को तोड़ा। जमाने ने बस इस खता से छोड़ा है कि तेरे लाल ने इनके बुतों को। और सरकार से ये दुश्मनी आज से नहीं, बल्कि खुद सरकार अबू तालिब की जिंदगी से है। उसी वक्त से लोग सरकार अबू तालिब से दुश्मनी करते थे। अमीर कायनात मिंबर पे थे। मैं वो लफ्ज़ तो नहीं दोहराऊंगा जो उस कमबख्त ने, जो उस हरामजादे ने कहे, इशारा करूंगा, आप खुद समझिएगा। मौला अपना आप बता रहे थे कि मैं ये हूँ, मुझ पर खुदा के ये लुत्फ़ करम है, मैंने गुज़श्ता ज़मानों में ये किया वो किया। तो एक शख्स खड़ा हुआ और कहने लगा, या इब्न अबी तालिब अंत बिहाज़ल मकान,
و ابو کا معاذ اللہ، آگے لفظ میں نہیں کہتا، کہتے ہیں تیری یہ منزلت ہے جو تو دعوے کر رہا ہے، اور معاذ اللہ تیرا باپ تو گناہ گاروں کے ساتھ ہے۔ اب سمجھ گئے ہوں گے آپ کہ کیا بکواس کی ہوگی۔ بھئی یہ کہنا تھا کہ وجہ اللہ چہرے پہ سرخی اور معاذ اللہ کا محفظ اللہ فاق، چپ، اللہ تیرا منہ توڑے۔ یعنی ایک ایک لفظ میں کئی دروس، کئی نصائح چھپے ہوئی ہیں۔ یعنی علی جیسے مفتی اکبر نے، یا میں یوں کہوں کہ اللہ کی زبان نے یہ فتویٰ دیا، ابو طالب سے دشمنی کرے اس کا منہ خدا توڑا۔ صرف یہ کہہ کے چپ ہو گئے؟ نہیں، فرمایا ابنہ قسیم النار والجنہ، جس کا بیٹا جنت جہنم بانٹنے والا ہو، اس کے بابا کے بارے میں اگلا جملہ 14 سبق روشن کرتا ہے۔ فرماتے واللہ ہے، اب جو خود لسان اللہ ہے وہ اللہ کی قسم کھا رہا ہے، اللہ کی قسم، لو شفع ابی۔ اب دو روایتیں ہیں یہاں، میں آپ کو دونوں سناتا ہوں۔ ایک روایت میں لو شفع ابی فی کل مذنب علی وجہ الارض، کہ اگر میرا بابا روئے زمین کے ہر گناہگار کی اکیلا شفاعت کرے۔ اور دوسری روایت میں ہے کہ لو شفع ابی فی الاولین والآخرین، کہ اگر میرا بابا اولین و آخرین کی اکیلا شفاعت کرے، لشفعہ اللہ، اللہ وہ شفاعت رد نہیں کرے۔ اب جو پوری اولاد آدم کی شفاعت کی ملکیت رکھتا ہے، اس کا مقام کیا ہوگا، اس کا مرتبہ کیا ہوگا؟ ظاہر ہے سرکار ابو طالب کے مقام کو دیکھنے کے لیے یا تو مازاغ البصر کی نظر چاہیے، یعنی نگاہ رسالت، یا پھر بندے کا عین اللہ ہونا۔ کم تر حیثیت سرکار ابو طالب کے مقام کو پہچان ہی نہیں سکتی، جان ہی نہیں سکتی۔ اور آگے فرماتے ہیں اِنَّا نُورَ ابی طالب فی یوم القیامت لیطفی انوار الخلائق الا 5 انوار۔ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ فرماتے قیامت کے دن ابو طالب کا نور سوائے 5 نوروں کے کائنات کے ہر نور کو خاموش کر دے۔ اس 5 کے حصر کو اگر مد نظر رکھا جائے تو علم لرزے میں آ جاتا ہے۔ امیر کائنات نے صرف 5 انوار کا نام لیا ہے، فرمایا 5 انوار کے سوا ابو طالب کا نور ہر نور کو بجھا دے گا، خاموش کر دے گا۔ ہر نور نور ابو طالب کے سامنے بے نور ہو جائے گا، یعنی سورج ابو طالب کے سامنے بے نور، چاند کی بینائی ابو طالب کے نور کے سامنے چھن جائے گی، عرش بے نور، کرسی نور، لوح و قلم بے نور، ہر شے کائنات کی بے نور۔ کیوں؟ اس کا مطلب ہے یہ وہ کتاب مستور ہے، یہ وہ چھپی ہوئی کتاب ہے کہ جس کے نور پر حجاب کبریائی قیامت کے دن وہ حجاب، وہ ستر، وہ پردے ہٹا دیے جائیں گے۔ پھر برادران اہل سنت کی کتابوں میں نے دیکھا ہے علامہ ابو الحسن بکری، علامہ زمخشری، علامہ ابن ابی الحدید معتزلی، جس کا قصیدہ
میرے کائنات کے روضہ مبارک مطہرہ کی گنبد کی گولائی میں لکھا ہوا ہے علامہ زینی دہلان اور کافی علماء اہل سنت نے یہ روایت لکھی ہے جو میں سنانے لگا ہوں آپ کو، لیکن میں ابو الحسن بکری کے الفاظ میں چونکہ تھوڑا سا اختلاف الفاظ ہے کہ جب سرکار ابو طالب دنیا سے گئے امیر کائنات غسل دے رہے تھے، رسول پانی ڈال غسل دینے کے لیے ید اللہ اور پانی دینے کے لیے مشیت اللہ، سرکار رسالت مآب اور امیر کائنات مل کر غسل دے رہے ہیں۔ پھر کفنایا گیا، جنت کا حنوط وہ دیا گیا، اور پھر جب جنازہ لے کے چلے، چونکہ یہ پہلے بتاتا چلوں چونکہ اس وقت تک نماز جنازہ نہیں تھی، اس لیے نہ تو جناب خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہ کا جنازہ ہوا ہے یعنی نماز جنازہ، اور نہ ہی سرکار ابو طالب کا، صرف غسل کفن تجہیز تکفین اور مشایعت اور تدفین یہ عمل۔ تو سرکار پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، اور اب یہ لفظ یعنی اب آگے جتنے علماء کے میں نے نام لیا ہے وہ سب رسول سرکار ابو طالب کے جنازے کے ساتھ روتے بھی جاتے ہیں اور کہتے جاتے ہیں واہ بتا ہو، ہائے بابا، میں کہہ گیا ہوں آپ جس کے بارے میں قرآن کہہ رہا ہے ما کان محمد ابا احد من رجالکم، محمد تمہارے مردوں میں سے کسی مرد کا باپ نہیں، علی کے باپ کو واہ بتا کہہ کے ہائے بابا، صرف واہ اما ہو تو کہہ سکتے تھے ہائے چچا، واہ بتا ہو، واہ ابا طالبہ ہو، اور تیسرے نمبر پہ کہا واہ اما ہو، ہے چچا، اور اگلا جملہ ربیتنی صغیرا، جب میں چھوٹا تھا تو نے مجھے پالا۔ اب بہت سے ایسے مقامات ہوتے ہیں کہ جن سے دانستہ اغماض اور صرف نظر کرنا پڑتا ہے، ہاں، اب یہ لفظ بالکل اسی طرح ہے جس طرح نماز میں آپ لوگ کہتے ہیں رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اور یہ قرآن سے لیا گیا ہے جملہ کہ اے اللہ میرے والدین پر بھی ایسے رحم کر جیسے انہوں نے بچپن میں میری ربوبیت کی، مجھے پالا، کما ربیانی صغیرا، کہ میں جب چھوٹا تھا تو انہوں نے میری پرورش کی، پالا، تربیت کی، ربوبیت کی۔ تو اب رسالت مآب وہی جملہ سرکار ابو طالب کے لیے کہہ رہے ہیں کہ ربیتنی صغیرا، میں چھوٹا تھا تو تم نے مجھے پالا، عجبتنی، اب رسالت کی گواہی یہ ہے، تو یہ زمانہ کہاں جا رہا ہے؟ فرما رہے ہیں وعجبتنی کبیرا، اور جب میں بڑا ہو گیا میری دعوت پر تو نے لبیک بھی 14 طبق روشن کرنے والا ہے۔ ربیتنی صغیرا وعجبتنی کبیرا، میں چھوٹا تھا پالا، بڑا ہو کے جب میں نے دعوت اسلام دی تو نے لبیک کہی، وَكُنْتُ عِنْدَكَ بِمَنْزِلَةِ الْعَيْنِ مِنَ الْحَدَقَةِ وَبِمَنْزِلَةِ الرُّوحِ مِنَ الْجَسَدِ۔ یہ علماء اہل سنت کی لکھی ہوئی روایت ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں، فرماتے ہیں کہ چچا میں تیری نظر میں ایسے تھا جیسے اس ڈیلے کے مقابلے میں آنکھ ہوتی اپنے آپ کو میرے بغیر بے نور سمجھتا تھا۔ صاحب ظاہر جب
आंख ही ना हो तो खाली ढेला क्या करेगा? सुराख ही है, गड़ाई है। मंजिलत रूह मिनल जसद। और ऐ चाचा, मैं तेरी नजर में ऐसे था जैसे जिस्म के मुकाबले में रूह। यानी यहाँ सरकार अबू तालिब को जनाब रिसालत बाप ने हद कहा और खुद को ऐन आँख कहा, जनाब अबू तालिब को जसद बदन और खुद को रूह कहा। अब ये मैं जमाने पर छोड़ता हूँ कि अपने अंदर के मुफ्ती से पूछ रहे हैं कि जसद रिसालत पे क्या फतवा लगा। जो रसूल का बदन हो वो क्या हो सकता है? ये अल्फाज थे। अब चूंकि गुस्ल में भी दो हस्तियां शामिल थी, एक का फरमान मैंने सुना दिया कि उन्होंने सरकार अबू तालिब को किन लफ्जों में खराज पेश किया। अब जरा अमीर कायनात की तरफ चलिए कि वो सरकार अबू तालिब के दुनिया छोड़ने के बाद कह क्या रहे हैं। अब कम से कम जो अपने आप को शिया कहलाते हैं वो अली का हकीकी मकाम ज़हन में रखें, और कम से कम जो चौथी जगह अली को समझते हैं वो अपने चौथे खलीफा का फरमान समझ के लौहे दिल पे लिखें। सरकार अबू तालिब को दफन करने के बाद अमीर कायनात ने मरसिया कहा है अपने बाबा का। उसमें कह क्या रहे हैं? अबा तालिबिन इस्मतल मुस्तजीर। खुदा वाहिद की कसम, अगर सरकार अबू तालिब की शान में फजीलत में और कुछ ना भी होता तो यही एक मिसरा होता। मुझ जैसे थोड़े इल्म का बंदा भी उसमें सैकड़ों मजालिस पढ़ सकता। अबा तालिबिन इस्मतल मुस्तजीर व गैसल महूल व नूर वलम लक़द हद्दा फ़क़दो का अहलल हिफ़ाज़े वक़द कुन्त लिल मुस्तफ़ा खैरा अम व लक्का का रब्बो का रिज़वानहू व सल्ला अलैका वलियुन निअम। ज़हन में रहे कि जनाब अबू तालिब दफन हो चुके हैं, दुनिया छोड़ चुके हैं। मौलवी का इल्म बड़ा है कि मौला का जो सामने नहीं उसे निदा के तौर पर पुकार कर कह रहे हैं, ए अबू तालिब। ए तो उसके लिए कहा जाता है जो सामने हो। अबा तालिबिन, यहाँ मुनादा मुरखम है, हरफ निदा मौजूद नहीं है। अबा तालिबिन, ए अबू तालिब इस्मतल मुस्तजीर, ए हर पनाह मांगने वाले की इस्मत। इंसानुल्लाह का लफ्ज़ इस्मत इस्तेमाल। अब देखें, आपने मुझसे पनाह मांगी, आपके पीछे कोई दुश्मन है, मैंने पनाह दे दी, लेकिन ये कोई गारंटी नहीं है कि आपको पनाह मिल भी गई। हो सकता है आपका दुश्मन मुझसे कवी हो, मुझसे ज्यादा ताकतवर हो, वो मेरी पनाह से आपको छीन के आपको सजा दे दे। लेकिन जनाब अमीर सनद दे रहे हैं, ऐ हर पनाह मांगने वाले की इस्मत, जो तेरी पनाह में आता है वो महफूज हो जाता है इस्मत की तरफ। हर पनाह मांगने वाले की, इसको बैठ के तनाई में सोचिएगा। समंदरों से ज्यादा वसअत है इस जुमले में, इस सूत्रे में। है हर पनाह मांगने वाले की इस्मत। व गैसल महूले व नूर जुल्म, ए कहत ज़दा जमीनों पर बरसने वाली करम की बारिश। अमीर कायनात
करम की मतर करम, करम की बारिश कहें। और कह ये वो रहा है कि जिनकी अपनी ज़ियारत में सरकार इमाम अली नक़ी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जैसी हस्ती फरमा रही है, आदतकुमुल एहसान व सजीयतकुमुल करम, एहसान करना आपकी आदत है और करम आपकी फितरत है। जिसकी फितरत में करम है, जो अल्लाह के करम का दूसरा नाम है, वो कह रहा है ऐ करम की बारिश, व नूर ज़ुल्म, ऐ हर अंधेरे के नूर, जो अंधेरों का नूर है। अल्लाह जाने उसका ज़ाती मकाम क्या है। और कहने वाला कोई आम बंदा नहीं, बाब उलूम नबूवत, जिसके मुंह में अल्लाह की ज़बान। मैं मजालिस में बताता रहता हूँ कि अल्लाह ने यूहन्ना नबी को मुकाशफे में जब दो नूर दिखाए, नूर मोहम्मदी और नूर अलवी, तो पूछा हजरत यूहन्ना ने ये कौन है, तो अल्लाह ने तारफ़ कराया मोहम्मद मुस्तफ़ा अली मुर्तज़ा। और फिर एक जुमला ज़बान बेज़बानी से तौहीद ने इरशाद फरमाया। पहला इशारा रिसालत माब की तरफ और दूसरा शाह नजफ़ की तरफ। अल्लाह कह रहा है अजअलु कलामी फी फी है व लिसानी फी फी है। ऐ यूहन्ना, मैं अपना कलाम इसके मुंह में रखूंगा, यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा के मुंह में, और अपनी ज़बान इसके मुंह में। जिसके मुंह में अल्लाह की ज़बान है, जो बेज़बान की ज़बान है, जो लिसानुल्लाह है, वो ये कह रहा है व नूर ज़ुल्म, नूर ज़ुल्मत नहीं कहा, ज़ुल्म हर अंधेरे का नूर। जहां अंधेरा है, चाहे वो मानवी है, चाहे वो हिस्सी और मादी है, चाहे वो रात का अंधेरा है, चाहे वो कुफ्र का अंधेरा है, उसका नूर सरकार अबू तालिब की जात। तो जो खुद हर अंधेरे, यानी कुफ्र के अंधेरे का नूर, शिरक वाले अंधेरे में नूर, रिफाक वाले अंधेरे में नूर, इल्हाद वाले अंधेरे में नूर, तो अल्लाह जाने वो है क्या। और अगला फिक्रा जरा सुनिए, अगले शेर में मरसिये में फरमाते हैं शाह नजफ, लक़द हद्दा फ़क़दो का अहलल हिफ़ाज़। पहले तो ये समझिए, यहाँ लक़द हद्दा मौतों का नहीं कहा, अच्छा, कि तेरी मौत ने ये असर किया। अच्छा, हाँ, जो कहता है अना इल्मुल्लाह, मानी उल अखबार में शेख सदूक ने अमीर कायनात का ये फरमान लिखा है कि मौला फरमाते हैं मैं अल्लाह का इल्म हूँ, मैं आलिम नहीं, अल्लाह का इल्म हूँ। तो वो ये नहीं कह रहा कि तेरी मौत ने ये असर छोड़ा। लक़द हद्दा फ़क़दो का, तेरे खो जाने से ये असर हुआ। हद्दा फ़क़दो का, फ़क़द ये बिल्कुल वही लफ्ज़ हैं जो अमीर कायनात अपने लिए सर मिंबर फरमाते थे, सलोनी क़ब्ला अन तफ़क़िरूनी, इससे पहले कि मुझे खो बैठो सवाल करो। बैनसतूर इशारे में रमज़िया किनाया छोड़ा है अमीर कायनात ने कि ज़माना खो बैठा है इसे, वो फना नहीं हुआ, उसे मौत नहीं आई, वो मरा नहीं। जिसका बेटा मुमीतुल मौत है, वो कैसे मर सकता है। क्या किया है तेरे खो जाने ने, लक़द हद्दा फ़क़दो का अहलल हिफ़ाज़, जो महारिम की हरमों की हिफाजत करने वाले हैं, तेरे खो जाने के बाद धड़ाम से गिर पड़े। हद्दा का लफ्ज़ धड़ाम से अचानक दीवार गिर पड़े ना, वहाँ अरबी में हद्दा का लफ्ज़ बोला जाता है। वही मौला ने बोला है कि अहले हिफाज, महारिम की हिफाजत करने वाले तेरे खो जाने के बाद धड़ाम से गिर पड़े।
فقد كنت للمصطفى خیر عم، تو مصطفیٰ کے چچاؤں میں بہترین چچا تھا۔ اب سرکار رسالت میں آپ کے چچاؤں میں ایک چچا ایسا بھی ہے جس کو مولا علی سے بھی پہلے اسد اللہ و اسد رسول ہی کا لقب ملا، اللہ کا شیر اور اللہ کے رسول کا شیر جناب حمزہ کا۔ تو حمزہ جیسے چچا کی موجودگی میں خیر عم کا خطاب دے رہے ہیں امیر کائنات اپنے بابا کو کہ تو رسول کے چچاؤں میں بہترین چچا تھا، جس کی برابری حمزہ نہ کر سکے۔ باقی کسی غیرے کی حقیقت کیا ہے، حیثیت کیا ہے۔ اور آگے بہت کچھ ہے۔ کچھ دنوں بعد 7 مجالس کا پروگرام بننے والا ہے، وہ بھی سرکار ابو طالب پر ہی ہوں گی، ساری ساتوں کے ساتھ انشاءاللہ بہت ساری گفتگو چلتی رہے گی۔ اگلے شعر میں مرثیے میں فرماتے ہیں میرے کائنات وَلَقَّاكَ رَبُّكَ رِضْوَانَهُ وَصَلَّى عَلَيْكَ وَلِيُّ النِّعَمِ، تیرا رب تجھے اپنی رضاؤں سے ملاقات کرائے، جس کے بارے میں وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ کی آیت موجود ہے۔ جو اللہ کی رضاؤں کا مالک ہے، جو مرضات الہی کا مالک ہے، وہ کہہ رہا ہے وَلَقَّاكَ رَبُّكَ رِضْوَانَهُ، تیرا رب تجھے اپنی مرضیوں سے، اپنے رضاؤں سے ملاقات کرائے۔ وَصَلَّى عَلَيْكَ وَلِيُّ النِّعَمِ، اور نعمتوں کا مالک اللہ تجھ پہ درود پڑھے۔ اللہ نے تو قرآن میں یہ کہہ دیا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی، کچھ نبی تک رک گئے، کچھ آل تک پہنچے۔ آج امیر کائنات کے اس شعر نے اس آیت کی حقیقی تفسیر کی۔ ان کو یہ سمجھتے ہیں کہ درود صرف نبی پر ہے، لیکن صاحبان نظر نے دیکھا، انہوں نے کہا نہیں، نبی پر الف لام جنس کا ہے، یعنی جو نبی کی جنس سے ہے اس پر درود ہے۔ جیسا کہ بہت سارا من فی القبور، اب قبور پر الف لام ہے نا، من فی القبور یعنی جو قبروں میں ہیں اٹھائے جائیں گے۔ یہاں سوال ہوتا ہے، ایک بندہ جل کے مر گیا، ایک پانی میں ڈوب گیا، ایک کو شیر پھاڑ کے کھا گیا، راکھ ہوا میں اڑ گئی، وہ تو پھر نہیں اٹھے گا۔ تو علماء یہی جواب دیتے ہیں کہ قبور پر الف لام جنس کا ہے، کہ قبریں اور جو قبروں کی جنس سے تعلق رکھنے والی چیزیں ہیں سب سے اٹھیں گے۔ تو وہی الف لام جنس کا نبی پر موجود ہے کہ نبی اور اس کی جنس سے جو تعلق رکھنے والے ہیں ان پر درود ہے۔ تو آج امیر کائنات کا یہ فرمان کہ تجھ پر نعمتوں کا ولی اللہ درود پڑھے، بتا دیا کہ ابو طالب کا تعلق جن سے بشر سے نہیں، جن سے محمد جی۔ اور یہاں پہلا فرمان جو میں نے میرے کائنات کا آپ لوگوں کو سنایا کہ ابو طالب کا نور 5 نوروں کے سوا ہر نور کو بجھا دے گا، خاموش کر دے گا۔ تو یہی بتانے کے لیے کافی ہے کہ اس کی جنس کیا ہے۔ آخر جس علی کی اطاعت اللہ اور رسول کے بعد بطول پر بھی واجب ہو، حسنین شریفین پہ واجب ہو، 11 اماموں پہ واجب ہو، بلکہ رسول کے علی کی اطاعت میری اطاعت،
میری اطاعت اللہ کی اطاعت. بے شک. الجبرا جس نے پڑھا ہے وہ سمجھ سکتا ہے الف مساوی بے کے اور بے مساوی جیم کے، لہذا الف اور جیم برابر، ہاں کیونکہ جیم اس بے کے برابر ہے جو الف کے برابر ہے. تو یہاں بھی وہی کلیہ کار فرما ہے جن سے رسالت سے تعلق. سب پر علی کی اطاعت واجب. اور اللہ اکبر، خدا کی قسم ہوش مدہوش ہو جائے، شعور لرزہ بر اندام ہو جائے، علم پہ کپ کپی طاری ہو جائے. ہاں جب شیب ابی طالب میں سرکار ابو طالب امیر کائنات سے کہتے تھے ہر رات، لوگوں کے سامنے رسول کا بستر بنتا تھا روشنی میں، جب اندھیرا ہو جاتا تھا سرکار ابو طالب علی کا ہاتھ پکڑتے کہ محمد کے بستر پہ تو سو جا، سرکار کو اٹھا کے دوسری طرف لے جاتے. تو یہاں جناب امیر نے یہ فرمایا تھا کہ بابا آپ جانتے ہیں انی لم ازل لقطاعن، میں نے ہمیشہ، یہ لم ازل یہ دوام کے لیے بولا جاتا ہے. ہاں یہ نحو پڑھنے والوں سے پوچھنا کہ اس میں کیا کیا زمانے پائے جاتے ہیں. لم ازل ہمیشہ میں نے تیری اطاعت کی ہے. لم ازل لقطاعن، ہمیشہ تیرا اطاعت گزار رہا ہوں. یار یہاں اب ہوش مد ہوشی میں ڈھلے یا نہ ڈھلے، جس کی اطاعت کائنات پر واجب ہو. رسول کہے جس کا میں مولا اس کا علی مولا. اب رسول آدم کا مولا ہے یا نہیں، آپ لوگ سوچ رہے ہیں. آدم کا مولا ہوگا، رسول نوح ابراہیم موسیٰ عیسیٰ کا مولا ہے یا نہیں، کائنات کا مولا ہے. تو پھر جس کا مولا رسول ہے اس کا مولا علی ہے. تو جس کی اطاعت معصومین پہ واجب ہے، حجج الہیہ پہ، خدا کی حجتوں پہ واجب ہے، وہ ابو طالب سے کہہ رہا ہے لم ازل لقطاعن، میں نے ہمیشہ تیری اطاعت امیر کائنات جس کی اطاعت کریں اس کا مقام کیا ہوگا، اس کا مرتبہ کیا ہوگا. آخر کچھ تو دیکھا ہے اللہ نے ابو طالب میں. یعنی ایک نور تھا جو زمانے کے زمانے، قرن کے قرن، لفظ ہی بولے جا سکتے ہیں، ورنہ اس کا آغاز، اس کی ایجاد اس وقت ہوئی ہے اس نور کی کہ جب ایجاد کا لفظ نہیں تھا، ایجاد کا وجود نہیں تھا. خلق تو بہت بعد کے مراحل کا نام ہے نا، ایجاد ہی نہیں تھی، ابداع اختراع نہیں تھے. اس وقت بھی حقیقت محمدیہ تھی. ایک نور تھا جو ہمیشہ اکٹھا رہا، ہر صلب میں، ہر مرحلے میں، ہر منزل میں ایک ساتھ جناب عبد المطلب کی صلب تک اکٹھے رہے. اب پھر قسم اللہ ذالک النور بنصفین، اب اللہ نے اس نور کو دو برابر کے حصوں پہ تقسیم کیا. ایک حصہ جناب عبداللہ کی طرف چلا گیا، ایک حصہ جناب ابو طالب کی طرف چلا گیا. اب آپ صرف صلب تک نگاہ کر رہے ہیں، میں ابو طالب کے مقام میں غرق ہو گیا ہوں، ڈوب گیا ہوں. یہی نور جس کو اللہ نے دو برابر کے حصوں میں تقسیم کر کے ایک کو محمد کا اور ایک کو علی کا نام دیا. اے ابو طالب تیری شان کیا ہے، تیرا مقام کیا ہے، تیری منزلت کیا ہے کہ وہی دونوں نور، ایک تیری صلب میں ایک تیری آغوش میں. یعنی حقیقت محمدیہ نور جو ہے جناب عبداللہ کی صلب میں ضرور رہا، لیکن اب رسول ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے تھے، ظاہر نہیں ہوئے تھے، ظہور سے پہلے اللہ نے اٹھا لیا. اٹھا لیا. اور کیوں اٹھا لیا؟ اور اسی طرح دنیا میں آئے اور تھوڑے ہی عرصے بعد
रसूल की वालदा माजिदा जनाब आमना सलामुल्लाह अलैहा को भी उठा लिया। ठीक। सरकार सादिक इल्ल शराय में शेख सदूक ने इस हदीस को लिखा है कि मौला से पूछा गया कि मौला यतीमी तो नक्स है, ऐब है ना, एक बच्चा यतीम है, ना माँ है ना बाप, कोई सरपरस्त नहीं है, बगैर सरपरस्त के पल रहा है, तो ऐब है, नक्स है। अल्लाह ने अपने महबूब में ये नक्स क्यों रखा? अल्लाह ने क्यों रखा? मैं जुमला बोलने लगा हूँ जहाँ आपकी अक्ल की बोलती बंद हो जाएगी, लेकिन बहरहाल हकीकत है अपने मुकाम पे। जैसे एक और एक मिलकर दो हकीकत बनते हैं, उसी तरह हकीकत है। अल्लाह अकबर। सरकार सादिक अलैहि मोहम्मद फरमाते हैं ले अल्लाह यूजिबा अलैहि हक़्क़ुल मखलूक, अल्लाह ने इसलिए वालिदैन बाकी नहीं रखे रसूल के ताकि अल्लाह के महबूब पर मखलूक का कोई हक वाजिब न हो। अगर वालिदैन जिंदा होते, वालिदैन के पीछे चलना पड़ता, और ये तो मशीयत का बदन था। अब जाग के ये जुमला सुनना है, और इन कानों से नहीं सुनना, दिल के कानों से सुनना है। अगर वालिदैन होते, एहतराम करते रसूल, ताज़ीम के लिए खड़ा होना पड़ता। लेकिन अल्लाह यूजिबा अलैहि हक़्क़ुल मखलूक, मखलूक का हक अल्लाह देखना नहीं चाहता था रसूल पर। यानी अगर जनाब अब्दुल्ला जिंदा होते, पीछे चलना पड़ता। अल्लाह नहीं चलाना चाहता पीछे। अब मैं खुदा से कहूँ तो क्या कहूँ कि मालिक यही तेरा महबूब, तूने इसे अबू तालिब की पनाह में दिया, अबू तालिब से इसकी परवरिश करवाई, यानी यकीनन तुझे इस पर इतना एतमाद था कि इसकी परवरिश मेरी परवरिश है, इसका पालना मेरा पालना है। जो यदुल्लाह का बाप हो सकता है, उसके हाथ की क्या तासीर है। ये तो कराया बचपना था रसूल का। ठीक। अच्छा, ये भी है हमारे ईमान में, हमारे अकीदे में, अज़ल से भी पहले के रसूल हैं ये। 40 साल के बाद नबी नहीं, हाँ, जब से ये हकीकत मोहम्मदिया मौजूद है। फरमान नहीं सुना, कौन तो नबी आदम बैनुल माए बत्ती, आदम अभी आबो गिल के दरमियान था, मैं तब भी नबी था। तो जो तफरीक आदम से पहले का नबी हो, वो औलाद आदम का क्या मोहताज है? उसके नबूवत के लिए बंदे की जरूरत है। हाँ, और अगर कोई चीज सरकार के मकाम के हकीकत के खिलाफ होती तो सरकार जनाब अबू तालिब को भी रोक देते थे। हाँ, चूंकि साथ सुलाते थे बचपन में रसूल को जनाब अबू तालिब, और रात को सोते वक्त जब अबू तालिब कहते ना कि बेटा कुर्ता उतार के सो जाओ ताकि सोने में आसानी रहे, तो सरकार रिसालत में आप कहते थे या अम्मा हव्विल वजहा का, ठीक है चाचा मैं कुर्ता उतारता हूँ, आप मुंह दूसरी तरफ करें। जब मैं कुर्ता उतार के लिहाफ में दाखिल हो जाऊं, फिर आप मुंह इधर करना। क्यों बेटा? इन्नी खशी तो अला बसरे का, मुझे डर है कि अगर आपने मुझे कुर्ते के बगैर देख लिया तो आपकी बीनाई चली और ये ज़हन में रहे, ये उस बशरी बदन की बात है जो हमारी रोयत में, हमारी बसारत में, हमारे देखने में आ सकता है। वो है हकीकी बदन तो है ही नहीं, क्योंकि आलम अजसाम से, आलम अजसाद से, आलम अबदान से पहले के हैं। तो अब यहाँ बचपने में भी रोक देते हैं कि आप मुझे बेलिबास देखेंगे तो नबी ना हो जाएंगे। अब चैलेंज है मेरा, तारीख आलम को चैलेंज है, तरफैन की किताबों को चैलेंज है। जनाब अबू तालिब तिजारत के लिए शाम जा रहे हैं, नाका पे सवार हुए,
सरकार रिसालत में आपने आके महार पकड़ ली। ठीक। चाचा अलाइन तरक नहीं, मुझे किसके सहारे पे छोड़ के जा रहे हो? यानी रसूल अबू तालिब के बाद खुद को बेसहारा समझते मुझे किसके सहारे। और अब ये फिक्रा आपने जाग के सुनना है। और मैं बस इसी के बाद अपने इस बयान को समेटने लगा हूँ कि मुझे किसके सहारे पे छोड़ के जा रहे हो। और लफ्ज़ ये है किताबों के, वस्ताबारा रसूलुल्लाह, और रसूल की आंखें नमनाक हो गई, अब दीदा हो गए रसूल, रोने वाले हो गए, आंसू तेरे। सरकार अबू तालिब ने देखा, कब खल्फी, अगर नहीं रहना चाहते मेरे पीछे सवार हो जाओ। मेरे पीछे सवार हो जाओ। और जनाब रिसालत बाब ने ये नहीं कहा कि चचा मैं आपके पीछे नहीं बैठ सकता, आगे बैठूंगा। सवार हो गए पीछे। अब यहाँ अक्ल शशदर हो या नहीं, शऊर रज़ा बरंदाम हो या नहीं, इल्म काम पे या नहीं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तुक़द्दिमू बैना यदैयिल्लाहि व रसूलिही। कुरान कहता है खबरदार ईमान वालो, ना अल्लाह के आगे खड़ा होना है ना रसूल के आगे। और अभी सादिक़ आले मोहम्मद का फरमान भी आपने सुना ले, अल्लाह युजिब अलैहि हक़्क़ुल मखलूक, अल्लाह मखलूक का हक देखना ही नहीं चाहता था अपने महबूब पर, इसलिए रसूल के वालिदैन को दुनिया से उठा लिया ताकि रसूल को पीछे न चलना पड़े। जो जनाब अब्दुल्ला के पीछे चलते हुए नहीं देखना चाहता अपने महबूब को, अब चुप क्यों है? और जिसके मुंह में उसका कलाम रखा हुआ है वो खामोशी से सवार क्यों हो गया है पीछे? ये बैन सतूर हमें दर्स दिया जा रहा है, सबक दिया जा रहा है कि अली को ऐनुल्लाह, वजहुल्लाह, उज़्नुल्लाह, लिसानुल्लाह, यदुल्लाह, जंबुल्लाह, नफ्सुल्लाह मानने वालों, ये सब कुछ अली को मानते हो ना, यानी गोया अली किब्रियाई का बदन है। तो जिसकी सुल्ब में आधा किब्रियाई का बदन आ सकता है, मैं उसके पीछे क्यों नहीं बैठ सकता? ये तो जब क़यामत होगी मैदान हश्र में पता चलेगा कि इस मुहसिन तौहीद और रिसालत का मकाम क्या है। मैं अगर शाकिर को कमजोर समझूं तो अपनी कोई अमानत इसे दूंगा? जब मुझे यानी यकीन तो दूर की बात है, अगर थोड़ा सा शक भी हो कि कोई इससे छीन सकेगा, कोई छीन लेगा, तो मैं कभी नहीं दूंगा ताकि मेरी अमानत ज़ाया ना हो। इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर की मोहब्बत का नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा, और वो उसे अबू तालिब की पनाह में। इस कहे की इस तरह लाज रखी है सरकार अबू तालिब ने कि खुद दीवाने अबू तालिब में ये मौजूद है शेर। और मैंने खुद कतर में वहाँ की जो नेशनल लाइब्रेरी है वहाँ सरकार अबू तालिब का दीवान देखा था। वो कोई शिया हुकूमत तो नहीं है, ना शिया मुल्क है, उन्होंने छापा है। तो उसमें ये शेर मौजूद है कि जनाब अबू तालिब सरकार रिसालत माब को खिताब करके कह रहा है, वल्लाहि लन यसिलू इलैका बिजमइहिम, वल्लाहि कसम खा रहे हैं अल्लाह की कसम, वल्लाहि लन यसिलू इलैका बिजमइहिम,
हत्ता वस्सद फी तुराब दफीना। और मैं मोहम्मद मुझे अल्लाह की कसम सारी कायनात का कुफ्र जमा होके आ जाए तुझे छू नहीं सकता। ऐसे को अली का बाप होना सजता है। कायनात का को नहीं यासलू ईसाल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया तो इतने पहुंच नहीं सकते, छू नहीं सकते। बेजमे हम सारे के सारे मिलकर हत्ता वस्सद फी तुराब दफीना, जब तक मैं तुराब का तकिया बना के सो न जाऊं। जब तक मैं तुराब में दफन न हो जाऊं ये सारे मिलकर भी तुझे छू नहीं सकते। तो जिस पर रात वाजिब को इतना एतमाद है कि अल्लाह ने इसे अपनी मोहब्बत का राई, निगरान, निगहबान, मुरब्बी, परवरिश कुनिंदा बनाया। अल्लाह जाने उसकी ताकत क्या है, अल्लाह जाने उसकी कुदरत क्या है। तो यकीनन फिर अली जैसे कुदरतुल्लाह को अल्लाह ने जिसकी सुल्ब में रख के दुनिया में ज़ाहिरी रिश्ते में उसका बेटा बनाया है तो उसे ऐसा ही होना चाहिए। दरूद पढ़ लीजिए मिलकर। बस बहुत थोड़ा सा और कहना है मुझे। और वैसे भी जिस मसाइब के लिए मुझे खुदा महमूद वालों ने कहा है, तारीख़ी एतबार से मसाइब है ही मुख्तसर तरीन। हाँ, लेकिन मसाइब के लिए हुजुम शर्त नहीं। हाँ, ये ज़रूरी नहीं है कि मसाइब के लिए घंटे की रिवायत हो तो फिर रोया जाए। हाँ, एक मुज्तहिद अकबर के घर मजलिस हो रही थी और पढ़ने वाला भी मुज्तहिद, तो उन्होंने फिक्रा बोला दाखलत ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा अला इब्न ज़ियाद कि अली की बेटी इब्न ज़ियाद के दरबार में दाखिल। इतना कहा वो आगे बढ़ने लगे। जो मुज्तहिद मजलिस करा रहा था उसने अमामा उतार कहते हैं यार रुक जा, हमें इस जुमले का हक तो अदा करना है। अब ये अलग कितना मुख्तसर सा जुमला है, पहले हमें इस जुमले का हक अदा करने दे कि अली की बेटी मसदर ततीर मलका तहारत और इब्न ज़ियाद जैसा शराबी का दरबार। इसलिए मैंने कहा कि मसाइब के लिए हुजुम शर्त नहीं, उसकी हकीकत को देखा जाता है। कौन सा बतूल का बेटा ऐसा है या तलवार से या जहर से। और मैं अमूमन एक फिक्रा मिंबरों से भी कहा करता हूँ, जो लोग मेरी मजालिस में होते हैं वो वाक़िफ़ हैं इस जुमले से। मैं कहा करता हूँ कि जिस जिस मलऊन ने भी बतूल के जिस जिस बेटे को जहर दिया है उसने मुफ्त में लानत कमाई है। मतलब ये कि अगर कुछ दिन सब्र कर लेते तो बीबी का हर बेटा ज़ैनब की चादर को रो रो के खुद मर गया। क्योंकि हम किताबों में पढ़ के रोते हैं, आप हमसे सुन के रोते हैं। बतूल के बेटे न किताब के मोहताज हैं न रिवायात के मोहताज हैं, वो तो खुद ऐनुल्लाह है। माजी हाल मुस्तकबिल सारे ज़माने हथेली की तरह उनके सामने होते हैं, वो तो आँखों से देखते हैं हो क्या रहा है। जी सादिक आले मोहम्मद का वाक़या पढ़ा है मैंने किताबों में, खुदा वाहिद की कसम कलेजा पानी हो जाता है। मंसूर मलून, जिसे मंसूर दवाने के नाम से ज़माना जानता है, इसने रात को चोरी खुफिया सरकार सादिक आले मोहम्मद के घर में आग लगवा दी थी।
گھر جل گیا، اساس البیت سامان جل گیا۔ دوسرے دن شیعہ اکٹھے ہوئے کہ یار ظالم نے مولا کا گھر جلا دیا، چل کے مولا کو افسوس کریں۔ جب آگ تو کیا دیکھا، مولا زمین پہ بیٹھے ہیں، گریبان کھلا ہوا ہے اور ہچکیوں سے صادق آل محمد رو رہے ہیں۔ حیران ہو گئے، حیرت زدہ ہو کر کہتے مولا اللہ مان خیریت تو ہے، آگ میں کوئی جانی نقصان تو نہیں ہوا؟ نہیں، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ مولا تو پھر آپ دنیا پر تو افسوس کرنے والا خاندان ہی نہیں ہے، تو اس طرح یہ بےتاب ہو کے زمین پہ خاک پہ مٹی پہ بیٹھ کر یوں ہچکیوں سے کیوں رو رہے ہیں؟ کہتے یار بات اتنی ہے، جب میرا گھر جل رہا تھا نا، میرے پردادار میرے پیچھے میری پناہ لے رہے تھے، مجھے شام غریبہ میں زینب یاد، مجھے شام غریبہ میں علی کی بیٹیاں یاد آئی جن کی وہ پناہ لے سکتی تھی، اس پہ غشی تاری تھی۔ اسی لیے میں نے کہا ہے کہ بطول کے ہر بیٹے کو اپنے غم نے نہیں رلایا، بلکہ علی کی بیٹی کی بے حجابی نے، ملکہ شام کی بے ردائی نے ہمیشہ رلایا ہے، اور منصور رعین نے ہی سرکار کو زہر دلوایا ہے۔ بس ایک فکرہ کہہ کر میں دعا مانگنے لگا ہوں، اور وہ فکرہ اپنے مقام پر ایک پوری تاریخ ہے، اور ذہن میں رکھیے گا یہ کسی ادادار کی حسرت میں بیان نہیں کر رہا، کسی پڑھنے والے ذاکر کی حسرت بیان نہیں کر رہا، بلکہ حجت خدا کی حسرت بیان کر رہا ہوں۔ زہر ملا ہے سرکار کو، روایتیں 2-3 ہیں، لیکن موثق روایت یہ کھجور میں زہر دیا گیا ہے صادق آل محمد کو۔ اب زہر ہے، اور جتنی نفاست تخلیق میں ہو، جتنی نزاکت بدن میں ہو، تکلیف بھی اتنی ہوتی ہے۔ اب جب زہر ملے، جس کو زہر دیا جائے وہ تڑپتا بھی ہے، اس کا کلیجہ بھی کٹتا ہے، اور جب زہر کلیجے میں اترتی ہے تو پھر خون کی الٹیاں بھی آتی ہیں۔ تو لفظ یہی پڑھا ہے میں نے کہ خون کی پہلی الٹی آنے لگی سرکار نے دونوں ہاتھوں سے اپنا سینہ دبایا، کوہنیوں کے بل اٹھے، شام کی طرف دیکھا، اور ایک حسرت ظاہر کی میرے امام صادق آل محمد نے۔ فرماتے لیتنی کانت لی اخت مثل زینب کاش میری بھی کوئی زینب جیسی بہن ہوتی، کاش میری بھی زینب جیسی بہن ہوتی، وہ تشت لے آتی، تشت میں میری جگر کے ٹکڑے سنبھالتی۔ بھئی یہ کہنا تھا کہ سرکار کے سراہنے سے آواز آیا میں شام چھوڑ کے آئی ہوں، میں تو کب سے تیرے سراہنے بیٹھی ہوں، حسن کے لیے تشت لائی تھی، تیرے جگر کے ٹکڑے میں ہاتھوں پہ سنبھالنے کے لیے تیرے کلیجے کا لہو اپنے بال رنگین کروں گی، اور جا کے اپنی ماں زہرا کو دکھاؤں گی کہ اماں تیرے بعد تیرے بیٹوں سے امت کا یہ سلوک ہو رہا ہے۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ۔ بار الہ مجلس اعضاء کو ہماری اس مختصر عبادت کو منظور مقبول فرما، بانیان کے مسائی کو شرف قبولیت سے مشرف فرما، جو مختصر حاضرین مجلس میں جنہوں نے شمولیت کی، ان کے جو دینی دنیاوی مقاصد ہیں وہ پورے فرما، اور خصوصاً خدام علماء صاحب چینل کے جو بھی ارباب بست و کشاد ہیں وہ، اور خصوصاً محسن رضا خان اور محترمہ طاہرہ کمیل صاحبہ، ان کے جو دینی دنیاوی مقاصد ہیں انہیں غایت المراد تک پہنچا، اور اس مجلس کا ثواب ان کے مرحومین کی روح الفتوح کو پہنچا۔ ان جن 2 حضرات کا میں نے نام لیا، ان کے مرحومین کے ایصال ثواب کے لیے سورہ فاتحہ تلاوت کریں۔
اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد عجل فرج آل محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم بجاه محمد وآله أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى